बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 22 मई 2021 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरत के लिए ये बहुत ही मुबारक है कि इसकी पहली औलाद लड़की हो। जिस शख्स की बेटियां हों इसको बुरा मत समझो, इसलिए कि मैं भी बेटी का बाप हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इस पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान इंडिया के लिए अभी इंटरनेशनल परवाज़ों का एलामिया जारी नहीं हो सका, मगर वो अफराद जो सऊदी अरब में आना चाहते हैं इनके वीज़े ख़त्म होने वाले हैं, अकामे ख़त्म होने वाले हैं, तो आप बहरीन के ज़रिए आने की भरपूर कोशिश करें। वैक्सीन दोस्तों अपने मुल्कों में लगवाएं और उसके बाद इसका इंदराज सऊदी अरब का जो महकमा सेहत है उसकी वेबसाइट पर करें, जिसका लिंक मैं कमेंट्स बॉक्स में पिन अप कर रहा हूं, जिससे आपको आसानी होगी सऊदी अरब में दाखिल होने के लिए। इसके अलावा जब आप बहरीन में जाएंगे तो वहां से भी ये वैक्सीन की सहूलत आप ले सकते हैं। करंतना करने के बाद वहां से अपना PCR टेस्ट करवाएं और सऊदी अरब में मल्क फहद पुल के जरिए सऊदी अरब में आसानी से दाखिल हो जाएं। इसमें को उन मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा जो दीगर ममालिक से आने के लिए करना पड़ रहा है, लिहाजा इस रास्ते को अडॉप्ट करने की कोशिश करें। मैं इस वीडियो के ज़रिए आप तमाम भाइयों को यही मशवरा देता आया हूं कि अगर आपके अकामे और छुट्टी में अभी टाइम है, आपकी कंपनी कफील ने इसे एक्सटेंड कर दिया है, तो कुछ अरसा इंतज़ार कर लें। बहुत ज़्यादा उम्मीद है जो हालात और वाक़यात इस वक्त सऊदी अरब में अडॉप्ट किए जा रहे हैं, अपनाए जा रहे हैं कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स पहली फुर्सत में पाकिस्तान के लिए खुल सकती हैं। इंडिया के लिए भी बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए इंटरनेशनल फ़्लाइट्स खुल जाएं। लिहाजा जो भी रास्ता आपको अडॉप्ट करना है अपनी ज़रूरियात के लिहाज से बेहतर फ़ैसला कर लें, क्योंकि पूरी मालूमात इस खबर में आपको शेयर कर दी गई। सऊदी महकमा सेहत की जानिब से एक अहम ऐलान सामने आया है कि हॉस्पिटल्स में ज़ेरे इलाज मरीजों से मिलने के लिए आने वालों पर नई पाबंदी लगा दी गई है। कोरोना वैक्सीन लगवाने वाले ही मरीजों से मुलाकात के लिए हॉस्पिटल आ सकेंगे। सऊदी महकमा सेहत ने बयान में कहा कि सरकारी हॉस्पिटल्स की इंतहाई निगहदाश्त के शोबे और जनरल वार्ड में ज़ेरे इलाज मरीजों से सिर्फ वही शहरी और मुकीम गैर मुल्की मुलाकात कर सकेंगे जो कोरोना वैक्सीन के एक खुराक या दोनों खुराकें ले चुके होंगे। सऊदी महकमा सेहत का कहना है कि ये फैसला सबकी सेहत और सलामती की खातिर किया गया है, जबकि इसका दूसरा बड़ा मकसद कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के इंतजामात का मेयार मजीद बुलंद करना है। याद रहे, ममलिकत में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 1136 केसेस की तस्दीक हुई है, जबकि 24 घंटे में 10 अफराद इंतकाल भी कर गए हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। दोस्तों, इन 10 अफराद जो इंतकाल किए हैं इसमें मेरा एक दोस्त भी शामिल है। सिर्फ 15 दिनों में उसे ये मर्ज लगा और उसके बाद वो इस दुनिया से चला गया। मेरी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम जामबख्श होने वाले अफराद को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, आमीन। वज़ारत सेहत की जानिब से जो अहम तरीन इतलात आई थी कि 980 अफराद सेहतियाब होकर अपने घरों को भी रवाना हुए हैं। मजमूई तौर पर सऊदी अरब में अभी तक जो वबाई मर्ज कोरोना से सेहतियाब होने वाले अफराद हैं वो 4,22,706 रिकॉर्ड पर आए हैं। सऊदी महकमा कस्टम की जानिब से कहा गया है कि 3,000 रियाल की मुकर्ररा हद से ज़्यादा ज़ाती सामान लाने वाले मुसाफिरों को सऊदी अरब में आने पर लाजमन ड्यूटी अदा करनी होगी। इस्तेमाल शुदा सामान कस्टम ड्यूटी की शराइत में शामिल नहीं और इन पर कस्टम ड्यूटी आयद नहीं की जाती है। सऊदी कस्टम से ट्विटर पर एक शख्स ने पूछा, ज़ाती इस्तेमाल में जो चीज़ें लाई जाती हैं उस पर कस्टम ड्यूटी लगेगी या कि नहीं। इस पर सऊदी महकमा कस्टम ने कहा कि ज़ाती इस्तेमाल की ऐसी अशिया
جن کی مالیت 3000 ریال سے زائد ہوگی، ان پر ڈیوٹی فی فرد کے حساب سے عائد کی جاتی ہے، خاندان کے حساب سے نہیں۔ محکمہ کسٹم کا مزید کہنا تھا کہ استعمال شدہ ذاتی سامان پر کسٹم ڈیوٹی عائد نہیں کی جاتی ہے۔ لایا جانے والا قیمتی سامان فیکٹری کی پیکنگ میں ہو اور استعمال شدہ نہ ہو، اس کی مالیت 3000 ریال سے زائد ہو تو اس پر ڈیوٹی ادا کرنی لازمی ہوگی۔ ایسی اشیاء جن کی رسید مسافر کے پاس نہیں ہوگی اور وہ نہیں بتا پائے گا کہ اس چیز کی مالیت کتنی ہے، اس پر محکمہ کسٹم اپنی جانب سے اس کی قیمت مختص کرے گا۔ مقررہ کمیٹی کی جانب سے متعین کی گئی قیمت کے حساب سے سامان پر ڈیوٹی ادا کرنا مسافر کی اولین ذمہ داری ہوگی، لہذا غیر ملکی افراد جب بھی اپنے دوستوں یاروں کے لیے کوئی سامان سعودی عرب میں لے کر آئیں تو بہت احتیاط برتیں، کیونکہ کسٹم ڈیوٹی 3000 ریال سے زیادہ پر مقرر کر دی گئی۔ سعودی عرب میں مارچ کے مہینے میں جو لیبر قوانین چینج ہوئے ہیں، اس میں بہت اہم رول انٹرنیشنل لیول پر جو کانفرنسز ہوتی ہیں اس کا بھی ہے، کیونکہ سعودی عرب باقاعدہ انٹرنیشنل لیبر کانفرنس یا تنظیم کا رکن بن چکا ہے، جس کی بنیاد پر انٹرنیشنل لیبر پر جو بھی لیبر لا ہیں سعودی عرب میں رفتہ رفتہ نافذ ہو رہے ہیں، بلکہ تقریباً نافذ ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب کے نائب وزیر انسانی وسائل اور سماجی ترقی عبداللہ بن ناصر نے انٹرنیشنل لیبر کانفرنس میں باقاعدہ، جس کا 109واں اجلاس مملکت کے وفد کی سربراہی کرتے ہوئے اس میں شرکت کی ہے۔ سعودی حکومت کی بھرپور کوشش ہے کہ انٹرنیشنل لیول پر جو بھی لیبر لا ہیں وہ سعودی عرب میں نافذ کیے جائیں، کیونکہ سعودی عرب میں 1.25 کروڑ سے زیادہ غیر ملکی افراد موجود ہیں۔ نئے قوانین کا سعودی عرب میں موجود سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو بھرپور فائدہ بھی ہو رہا ہے۔ غیر ملکی افراد ان نئے قوانین کے بارے میں جو بیسک معلومات ہیں اسے لازمی جانیں، تاکہ آنے والے دنوں میں جو بھی ان کے مسئلے مسائل ہوں ان کی معلومات کی روشنی میں آسانی سے حل کیے جا سکیں۔ سعودی عرب میں جدہ میونسپلٹی کے اہلکاروں نے زائد المیعاد غذائی اشیاء کی موجودگی پر البغدادیہ کے محلے میں معروف سپر مارکیٹ کو سیل کر دیا ہے۔ سپر مارکیٹ میں بہت ساری خلاف ورزیاں ریکارڈ پر آئی تھیں۔ کھانے پینے کا سامان غیر معیاری طریقے سے ذخیرہ کیا گیا تھا۔ بلدیہ نے 640 کلو گرام غذائی اشیاء ضبط بھی کی ہیں اور انہیں تلف کر دیا ہے۔ جدہ کی بلدیہ کے ساتھ دیگر بلدیہ کے ادارے جو سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں کام کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ تمام سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی افراد کسی بھی جگہ پر غیر معیاری اشیاء ذخیرہ ہوئی دیکھیں یا ایکسپائری اشیاء کہیں پر بھی دیکھیں تو فوراً ان کے ہیلپنگ نمبر 940 پر اطلاع دیں، کیونکہ اس بارے میں کسی بھی طریقے سے ایسی سپر مارکیٹس، ایسے بقالوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا جہاں بلدیہ کی جو احکامات ہیں ان کی خلاف ورزی کی جاتی ہے۔ یاد رکھیں، حفظان صحت کے لحاظ سے بلدیہ کا ادارہ بھرپور کارروائیاں کرتا ہے۔ سعودی شہری اور غیر ملکی افراد جہاں کہیں پر بھی خلاف ورزی دیکھیں فوراً کمپلین کریں تو بہتر ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کے قومی مرکز کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہفتے کو نجران، عسیر اور بہا کے بالائی علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت زیادہ امکان ہے۔ اس کا سلسلہ طائف کے جنوبی پہاڑی علاقوں تک پھیل جائے گا۔ قومی مرکز کا مزید کہنا ہے کہ ہفتے کو بادل چھائے رہیں گے۔ حائل قصیم، ریاض اور مشرقی ریجن کے شمالی علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی۔ گرج چمک کے ساتھ بارش کا بہت امکان ہے۔ گرد آلود ہوائیں تیز ہواؤں کے اثرات الجوف اور حدود شمالیہ تک پھیل جائیں گے۔ قومی مرکز نے بتایا کہ تبوک، مدینہ منورہ اور مکہ المکرمہ ریجنوں کے ساحلی مقامات پر بھی تیز ہوائیں چلیں گی۔ سب سے زیادہ گرمی الاسا کے علاقے میں 45 ڈگری ریکارڈ پر آئی ہے۔ سب سے کم ٹیمپریچر السودا کے علاقے میں 12 ڈگری ریکارڈ پر آیا ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ اگلے ہفتے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں کسی جگہ بارش اور کہیں شدید گرمی